नाजरीन करम, ये जितनी भी पेशन गोइयां हैं, ये सारी आपके जायचे की चाल को देखकर बयान की गई हैं। सही, गायब का इल्म तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। सजिटेरियन बुर्ज गोस है, सैयारा मुश्तरी है, या वो लोग जो 22 नवंबर से लेके 21 दरमियान के जो 21 दिसंबर के दरमियान पैदा हुए, उनका ये वीक कैसा रहेगा। आपके अंदर खुश अखलाकी का मादा पैदा हो रहा है और वो बहुत अंदर से निकल रहा है और फूट फूट के निकल रहा है। सही, अपनी सोच इससे भी ज्यादा मुस्बत रखें और इंशाल्लाह ताला आपके मसले मसाइल जो है ना वो ठीक होते नजर आ रहे हैं। सही, गैर जिम्मेदाराना रवैया आपके लिए नुकसानदेह साबित होगा। सही, अपनी तबीयत को, अपनी आवाज़ को ज़रा नरम रखें, तो इंशाल्लाह ताला ये सारी चीज़ें जो है ना ठीक होती नज़र आ रही है। सही, वरना खा खा के मसले मसाइल पैदा हो गए तो आपने ना इधर के रहना है ना उधर के रहना है। सही, नसीब आवरी जो है ना आपके कदम चूमेगी, कारोबार बेहतर होगा इंशाल्लाह ताला, रुके हुए काम होंगे। मुमकिन है आपका सफ़र का प्रोग्राम बन सकता है। बेहतर और मुस्तहकम फैसला कर सकेंगे। सही, सोच और वस्त आएगी, यानी कि सोच में बढ़ोतरी आएगी, वस्त आएगी। सही, सोचें आपकी और बड़ी होंगी। सही, जिससे आपको फायदा होगा। सही, जिससे बहुत ज्यादा जो है ना आपके मामलात जो है ना खत्म हो जाएंगे, परेशानियां खत्म हो जाएंगी, मामलात जो है ना वो खत्म हो जाएंगे। सही, इंशाल्लाह ताला। सही, अपनी सेहत की तरफ भी ख्याल करें। सेहत जो है ना वो आपकी जो है ना बिगड़ती हुई नजर आ रही है। सही, ये ना हो कि आपको नुकसान हो। सही, इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी है, सैयारा इसका ज़ोहल है। 22 दिसंबर से लेके 20 जून के दरमियान जो लोग पैदा हुए हैं वो उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। आपकी ख्वाहिशात पूरी होने से आपको एक अनजाना सा जो है ना सुकून महसूस होगा। सही, बहुत जबरदस्त ख्वाहिशात पूरी होगी, दिली सुकून होगा, कल भी सुकून होगा। सही, आप अंदर से सहर अंगेज गुफ्तगू करेंगे। सही, आपके ऊपर असर भी करेगी। सही, जो चीजें आप सोच रहे हैं वो आपको काम भी करेंगी। सही, आप जिससे आपकी अहमियत में इजाफा होगा। सही, सेहत मुतासर हो सकती है, सेहत की तरफ ख्याल रखें। सही, हासदीन इंशाल्लाह ज़ेर आएंगे। सही, जो पिछले कई दिनों से जो लोग आपसे जेलस हैं, इंशाल्लाह ताला वो इंशाल्लाह ताला वो जो है ना दूर हो जाएंगे। सही, सदका दें, गोश्त का सदका दें, माश का सदका दें, अंडों का सदका दें, जो आपको समझ आती है, तेल का सदका दें, जो आपको समझ आती है वो सदका दें, जिससे बहुत सारी बलाएं जो है ना वो दूर हो जाएंगी। सी और मामलात ऐसे तरीके से हल होने हैं। दोस्तों और अहबाबों की वजह से आपको परेशानी का सामना करना सकता है। आप जितना भी हो सकता है कि आप अपने आप को सिर्फ अपने काम से और काम से लेके घर तक महदूद रखें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। सही, मसाइल जो है ना इसी तरह हल होंगे, वरना आपके गले पड़ जाएंगे। सही, मोहतात रवैया अख्तियार करें, वरना हादसे का हादसे का शिकार हो सकते हैं। गाड़ी ध्यान से चलाएं, काम ध्यान से करें। सही, सेहत की तरफ ख्याल करें। सही, इससे आपकी जो है ना बहुत सारी चीज़ें जो है ना आपकी इंशाल्लाह ताला ठीक हो जाएंगी। सही, इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। एक्यूरेस बुर्ज दिलो है, सैयारा इसका ज़ोहल है, या 21 जनवरी से लेके 19 फरवरी तक जो लोग पैदा हुए उनके लिए ये हफ्ता कैसा रहा। मुस्बत फैसले करने के लिए पोजीशन में हैं, आप करें। जो डिप्रेशन था वो खत्म हो गया है। सही, कारोबारी मामलात जो है ना उसे थोड़ी देर के लिए मुलतवी कर दें तो बेहतर है। सही, वरना इसमें आपको परेशानी सा हो गई। शराकती काम मुनाफा बख्श रहेगा। सही, अगर आप किसी के साथ शराकती काम करना चाहते हैं तो वो आपके लिए बेहतर रहेगा। सही, बैरून मुल्क का जो है ना वो सफर जो है ना बन सकता है जो आप बना रहे हैं। सही, दोस्त दोस्त जो है ना आपके 10 में से 2 दोस्त आपके साथ मुखलिस हैं, दोस्तों का तावन रहेगा। सही, मामलात असरअंदाज हो सकते हैं, आप अपने आप को कूल रखिएगा। सही, समाजी अमूर हासिल
جو ہے نا اس میں آپ جو ہے نا اس میں جو سماجی امور ہیں اس میں مسائل رہیں گے اور اس میں پھنسے رہیں گے صحیح آپ سے۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ دوسروں پر ڈال دیں اور آپ ان کو خاموش ہو کے دیکھتے رہیں صحیح۔ دوسروں کے ساتھ ورنہ آپ کا رویہ جو ہے نا خراب ہو جائے گا۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے احسن طریقے سے معاملات کو حل کریں صحیح۔ پریشانی اور مسئلے کے حل کے لیے جس طرح میں نے بتایا صدقات دیجیے۔ صدقات کچھ بھی دے سکتے ہیں، آپ کے لیے اس وقت صدقات دینا بہت، کیونکہ آپ کے ذات جائے میں راہ کیتو جو ہے نا آمنے سامنے بیٹھ گئے ہیں، تو اس سے ذہنی انتشار پیدا ہوگا جس سے بہت زیادہ پرابلم ہوگی صحیح۔ مزاج جو ہے نا تحمل رکھے، مزاج میں سختی آ رہی ہے تحمل رکھے صحیح۔ اس طرح انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جو مسئلے مسائل ہیں نا وہ ٹھیک ہو جائیں گے صحیح۔ اس کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں پائسس۔ برج حوت ہے، سیارہ اس کا مشتری ہے، یا 20 فروری سے لے کے جو ہے نا 20 مارچ تک جو لوگ پیدا ہوں ان کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا صحیح۔ آپ اپنی سوچ کو مثبت رکھیں، بہت سارے مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے صحیح۔ آپ کسی کی ٹانگ میں کام میں ٹانگ نہ اڑائیں، ورنہ آپ زیادہ پریشان ہوئیں۔ غیر ذمہ غیر ذمہ داریاں جو ہے نا وہ جو ہے نا ذمہ داری وہ آپ جو ہے نا ٹھیک نہیں کر رہے، اپنے آپ کو درست کریں ورنہ نقصان ہوگا جی، کیونکہ آپ اپنے کام سے بہت زیادہ جو ہے نا غیر ذمہ دارانہ طور پر انجام دے رہے ہیں صحیح۔ نامکمل کام کر سکیں گے، یہ اس وقت بہترین ٹائم ہے صحیح، جس کے باعث آپ اپنی ذہنی بوجھ میں کمی لا سکتے ہیں۔ بہترین وقت ہے آپ کے رکے ہوئے کاموں کو یہ کام مکمل کرنے کے۔ کام میں خامیاں دور کرنے کے لیے جدوجہد کے لیے آپ کو جو ہے نا بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی سی۔ شریک حیات کا بھرپور تعامل رہے گا سی، حالانکہ پہلے بھی تھا اب بھی رہے۔ بیگم کی سنیں، اس کی بھی سنیں اور اپنی بھی سنائیں، وہ اگر وہ کچھ کہتی ہے تو اس بات پہ غور کریں اور اس پہ عمل کریں صحیح، جس سے خانگی خاوندگی مسائل کا خاتمہ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ خاندانی خاوندی میاں بیوی کی لڑائی، بہن بھائیوں کی لڑائی، اس میں جو ہے نا دوری نظر آتی ہے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، پانی ابال کے پئیں، صدقہ ضرور پڑھیں، لاحول والا کو ضرور پڑھیں صحیح، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا آپ مرچوں کا، ماش کا، کالے تل کا اور کالے گڑ کا اور سرسوں کے تیل کا صدقہ دیں، یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ ناظرین اکرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئی ہم نے آپ کو بیان کی گئی ہیں، آپ کے ستاروں کی چال کے دیکھ کر، ان کو ستاروں کو دیکھ کر تو آپ سے بیان کی گئی ہیں۔ غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ کسی بھی میرے بہن بھائی نے کوئی مجھ سے سوال کرنا ہو، اپنا نام لکھیں، اپنا والدہ کا نام لکھیں، ڈیٹ آف برتھ لکھیں، شہر کا نام لکھیں اور ٹائم لکھیں جب آپ پیدا ہوئے ہیں صحیح، اور اسکرین پر دیے واٹس ایپ نمبر پر آپ مجھے واٹس ایپ کے ذریعے وائس میسج کے ذریعے بھیج دیں۔ ایک سوال ہوگا تو آپ کو جواب دوں گا، 2 سوال ہوئے تو اس کے لیے آپ کو پے کرنا پڑے گا، میں آپ کی اس بات نہیں سنوں گا۔ جس کے ایک سوال ہوگا اس کو جواب دوں گا۔ میرے پاس سینکڑوں تعداد کے لوگ ہوتے ہیں صحیح، اب باری باری پر جو ہے نا لوگوں کو جواب دینا پڑتا ہے۔ پچھلے دنوں میری طبیعت بہت خراب تھی، تو اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ کرم کیا ہے، کافی بہتر ہو گیا ہوں۔ اب میں کام جلدی جلدی نپٹانے کی کوشش کر رہا ہوں صحیح۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اگلے ویک آپ کے ستاروں کی چال کو دیکھ کر آپ کو آپ کا ویک کیسا گزرا، انشاءاللہ منیم خان حاضر خدمت ہوگا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھے گا۔ اسی کے ساتھ منیم خان ایسٹرو پامس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔